बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ऑनलाइन हेडलाइंस। रूस की यूक्रेन पर तारीख की सबसे बड़ी फ़िज़ाई कार्रवाई। रूस ने यूक्रेन पर गुज़िश्ता रात 400 से ज़ायद मिसाइल और ड्रोन्स दाग दिए, जो अब तक की सबसे बड़ी फ़िज़ाई मुहिम करार दी जा रही है। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ये हमले यूक्रेन के मुख्तलिफ शहरों पर किए गए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक रूस ने क्रूज़ और बैलिस्टिक मिसाइलों के साथ ईरानी साख्ता शाहिद ड्रोन्स भी इस्तेमाल किए। यूक्रेन का दावा है कि इसने 537 में से 475 हमला आवर हथियारों को रोक लिया, लेकिन हमले के नतीजे में कई इलाकों में जानी व माली नुकसानात की इतलात भी मौसूल हुई हैं। रूस ने यूक्रेन का F-16 लड़ाका तैयारा मार गिराया, पायलट हलाक। यूक्रेनी फ़िज़ाइया का F-16 लड़ाका तैयारा गुज़िश्ता रात रूसी हमलों के दौरान गिर कर तबाह हो गया। यूक्रेन ने दावा किया है कि तैयारा दुश्मन हदफ को रोकने की कोशिश में कंट्रोल खो बैठा। रिपोर्ट के मुताबिक हादसे में पायलट की मौत हो गई, जिसे कीमती तरीन असासा करार दिया जा रहा है। यह वाक़या एक ऐसे वक्त में पेश आया जब रूस मुसलसल हमलों में शिद्दत ला रहा है। इस हादसे ने यूक्रेन की फ़िज़ाई क़ुव्वत पर भी सवालिया निशान लगा दिया है। रूसी हमलों के बाद नेटो के जंगी तैयारे भी हाई अलर्ट। जैसे ही यूक्रेन का F-16 लड़ाका तैयारा तबाह हुआ, नेटो ने फौरी तौर पर अपने जंगी तैयारे फ़िज़ा में रवाना कर दिए। नेटो ज़राए के मुताबिक ख़तरा था कि रूस का हमला मज़ीद वुसअत अख्तियार न कर ले। ये इकदाम इस बात की निशानदही करता है कि नेटो रूस के हर कदम पर निगाह रखे हुए है। रूस की बढ़ती हुई जारहियत ने पूरे यूरोपीय खित्ते को गैर यकीनी सूरत हाल में डाल दिया है। माहिरीन का कहना है कि पुतिन मगरब की कुव्वत बर्दाश्त को मुसलसल परख रहे हैं। रूस ने यूक्रेन के कई इलाकों पर कब्जे का दावा कर दिया। रूस ने दावा किया है कि इसने मशरकी यूक्रेन में नोक्रेनिका शहर पर कंट्रोल हासिल कर लिया है। अलावाजी डोनेट्स्क के इलाके चिराबोना, जेरिका, वोवचा और मोकरी येले के दरमियानी इलाके पर भी कब्जा कर लिया गया है। ये भी दावा किया जा रहा है कि रूस ने कई दरियाओं और दही इलाकों पर भी मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया है। इन इलाकों में रूसी अफवाज की मौजूदगी से यूक्रेन की दफाई पोजीशन मजीद कमज़ोर हो गई है। रूस की मेज़ पर मजबूत बारगेनिंग पोजीशन बनाने की हिकमत अमली का हिस्सा मालूम होती है। ओडिशा कैफ और मशरकी यूक्रेन में शहरी हालातें। रूसी ड्रोन हमले में ओडिशा शहर में मुतअद्दिद अफराद जख्मी और कई जाम बहक हो गए। मशरकी यूक्रेन के कस्बे कोस्टिनीटिन्योका और एवान पीलिया में भी हलाकतों की इतलात सामने आई हैं। दारुल हुकूमत कैफ में रात भर धमाकों की आवाज़ें सुनाई देती रहीं। शहरी खौफ ज़दा रहे। ड्रोन्स ने शहर के कई इलाकों में तबाही मचाई, बिजली और बुनियादी ढांचे को शदीद नुकसान पहुँचा। यह हमले वाज़ह करते हैं कि रूस अब यूक्रेन के दारुल हुकूमत तक दबाव बढ़ाने में मसरूफ़ है। अमेरिका ने अपने तमाम शहरियों को फौरी तौर पर ईरान छोड़ने का हुक्म दे दिया। अमेरिका ने अपने तमाम शहरियों को फौरी तौर पर ईरान छोड़ने की हदायत जारी कर दी हैं। इन शहरियों को खास तौर पर ज़मीन के रास्ते आर्मीनिया, अज़रबैजान, तुर्की या तुर्कमानिस्तान से निकलने का कहा गया है। कि हुक्म में यह वाज़ह किया गया है कि फ़ज़ाई सफ़र न करें, जिससे एक बड़े हमले का खदशा ज़ाहिर होता है। एयर स्पेस जुज़वी तौर पर खुली है मगर मुकम्मल सिक्योर नहीं, जो किसी मुमकिना मिसाइल हमले का अंदिया है। इस इकदाम ने खित्ते में कशीदगी के नए खदशात को जन्म दिया है। अमेरिका ईरान में खुफिया हमले की तैयारी में मसरूफ़। अमेरिका ने ईरान से अपने शहरियों के इनखला के साथ बज़ाहिर ये ज़ाहिर कर दिया है कि कुछ बड़ा होने वाला है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान की एटमी अस्फ़हान साइट पर कोई बंकर बस्टर हमला मुतवक्का है। ईरानी क़यादत और आयतुल्लाह के करीबी अफराद की हलाकतों की खबरें भी फैल रही हैं। ये सब कुछ ऐसे वक्त में हो रहा है जब दुनिया को जंग बंदी का तासर दिया जा रहा है। अमेरिकी हदायत से ज़ाहिर है कि असल ख़तरा अभी टला नहीं बल्कि और बढ़ चुका है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरानी जोहरी प्रोग्राम मुकम्मल तबाह नहीं हुआ, ईरान जल्द यूरेनियम की अफजूदगी शुरू कर सकता है। अमेरिकी हमले ईरानी जोहरी प्रोग्राम को मुकम्मल तबाह करने में नाकाम हो गए, जिसकी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सरबराह ने भी तस्दीक कर दी। बैनुल-अक़वामी जोहरी तवानी एजेंसी IAEA के सरबराह राफेल ग्रोसी ने कहा है कि ईरान महीनों में दोबारा यूरेनियम की अफजूदगी कर सकता है।
ایران یورینیم کی افزودگی چند ماہ میں دوبارہ شروع کر سکتا ہے۔ رافیل گروسی کا بیان امریکی انٹیلیجنس کی ابتدائی رپورٹ کی حمایت کرتا ہے۔ یہ ریمارکس اس وقت سامنے آئے ہیں جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس ماہ کے حملوں کے اصرار کے بعد ایران کے جوہری عزائم کو دہائیوں تک پیچھے دھکیلنے کا دعویٰ کیا تھا۔ اسرائیلی فوج کی غزہ میں بڑے فوجی آپریشن کی تیاری، شمالی علاقوں میں انخلاء کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ اسرائیلی فوج نے ایران سے جنگ بندی کے بعد غزہ میں بڑے آپریشن کی تیاری کرتے ہوئے شمالی غزہ کے گنجان آباد علاقوں کو فوری خالی کرنے کا حکم دے دیا۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ مشرقی زیتون، تفا، دراج صبرا، جبالیہ البلد، جبالیہ کیمپ اور تل الازدر سمیت مجموعی طور پر 17 علاقوں کے رہائشیوں کو فوری طور پر جنوبی علاقے المواسی کیمپ کی جانب منتقل ہونے کا حکم دیا گیا ہے۔ امریکہ نے اصفہان کی ایٹمی تنصیبات پر بنکر بسٹر استعمال نہ کرنے کی تصدیق کر دی۔ امریکی میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکہ نے ایران کے شہر اصفہان میں واقع ایٹمی تنصیبات پر حملے میں بنکر بسٹر بم استعمال نہیں کیے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یہ فیصلہ اس لیے کیا گیا کیونکہ یہ بم مطلوبہ نتائج دینے کے لیے مؤثر نہیں ہوتے۔ امریکی سینٹ میں ایران پر حملے کرنے کی قرارداد مسترد۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایران پر مزید حملے روکنے کی ڈیموکریٹک قرارداد سینٹ میں مسترد ہوگی۔ ریپبلکن اکثریتی سینٹ نے قرارداد 53 کے مقابلے میں 47 ووٹوں سے ناکام بنا دی۔ 12 دن کی جنگ، $20 ارب کا جھٹکا، اسرائیل دیوالیہ ہونے کے قریب پہنچ گیا۔ ایران کے خلاف حالیہ 12 روزہ جنگ میں اسرائیل کو بھاری معاشی نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ ایرانی میڈیا اور اسرائیلی ذرائع کے مطابق اس جنگ میں اسرائیل کو براہ راست $12 ارب اور مجموعی طور پر $20 ارب تک کا معاشی نقصان پہنچا ہے۔ اسرائیل کے تازہ حملوں میں مزید 81 فلسطینی شہید، 422 زخمی۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق شہادتوں کا یہ سلسلہ غزہ سٹی، رفح اور دیگر علاقوں میں جاری بمباری کے نتیجے میں پیش آیا۔ غزہ میں ایک گھر پر حملے میں 9 بچوں سمیت 20 افراد شہید ہو گئے۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اکتوبر 2023 سے جاری غزہ جنگ میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 56,412 تک جا پہنچی ہے، جن میں بڑی تعداد خواتین اور بچوں کی ہے۔ ایلون مسک کی ایک بار پھر ڈونلڈ ٹرمپ پر کڑی تنقید۔ ٹیسلا اور اسپیس ایکس کے بانی ایلون مسک نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مجوزہ بگ بیوٹیفل بل کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ ایلون مسک نے کہا کہ یہ بل نہ صرف پاگل پن ہے بلکہ معیشت کو تباہی کی طرف دھکیل دے گا، اور خبردار کیا کہ اگر بل منظور ہوا تو لاکھوں ملازمتوں کا خاتمہ ہو جائے گا اور ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ ایران نے بین الاقوامی پروازوں کو فضائی حدود سے گزرنے کی اجازت دے دی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ایران کی سول ایویشن اتھارٹی کے مطابق یہ فیصلے خطے میں فضائی ٹریفک کی بہتری اور پروازوں کی دورانیے میں کمی لانے کے مقاصد سے کیا گیا ہے۔ ایران نے IAEA کو جوہری تنصیبات تک رسائی سے روک دیا۔ ایرانی پارلیمنٹ کے ڈپٹی اسپیکر نے اعلان کیا کہ ایران نے بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کو اپنی جوہری تنصیبات تک رسائی سے روک دیا ہے۔ ڈپٹی اسپیکر کے مطابق رافیل گروسی اور ان کی ٹیم کے معائنہ کار اب ایران کے جوہری مقامات پر داخل نہیں ہو سکیں گے۔ ایران اپنی قومی خود مختاری اور سلامتی پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کرے گا۔ نیتن یاہو کے خلاف کرپشن مقدمہ اسرائیل کی بڑی غلطی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف جاری کرپشن مقدمات پر اسرائیلی استغاثہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ امریکی صدر نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ یہ عدالتی کارروائی نیتن یاہو کی خطے میں قیام امن کے لیے ایران اور حماس کے ساتھ مذاکرات کی صلاحیتوں میں مداخلت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسے وقت میں جب اسرائیل کو اندرونی و بیرونی چیلنجز کا سامنا ہے، نیتن یاہو کو عدالتی مقدمات میں الجھانا ایک بڑی اسٹریٹجک غلطی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔